सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाकर बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। इस्लाम के अजीम सुपा सलार की हालात ज़िंदगी किस्त नंबर 10। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दमिश्क की जंग के दौरान कुछ और गैर मामूली वाक़यात भी रूनुमा होते हैं। मदीना में खलीफा अव्वल अमीरुल मोमिनीन सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का इंतकाल हो गया और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु उनकी जगह खलीफा मुकर्रर हुए। दमिश्क की जंग के दौरान ही हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक मकतूब हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु को लिखा कि जिसमें हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की कमांडर चीफ़ की हैसियत से माजूली के अहकामात थे और ये हुक्म भी दिया गया था कि हज़रत अबू उबैदा मुसलमानों के नए सुपा सलार आला होंगे। अबू उबैदा इस ख़त से बहुत दुखी हुए, लेकिन अमीरुल मोमिनीन का हुक्म था कि जिसकी तामील लाजमी थी। यहाँ पर सैफुल्लाह का किरदार देखिए। जब उनको ये कहा गया कि आपको माजूल करके एक आम सिपाही बनाया जा रहा है, तो क्या आप इस हुक्म को सर आँखों पर तस्लीम करते हैं? इसके जवाब में हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने इत्मीनान से ये कहा कि अगर मैं उमर के लिए लड़ता था तो अब नहीं लड़ूंगा, लेकिन अगर मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए लड़ता था तो उसी तरह एक सिपाही की हैसियत से अपनी ज़िम्मेदारियां सर अंजाम देता रहूँगा। और फिर तारीख़ ने देखा कि खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की तलवार उसी तरह चलती रही कि जिस तरह एक मुजाहिद और अल्लाह के सिपाही की तलवार चलती है। आज अगर हमारे जर्नैलों का ये किरदार हो कि सुपा सलारी से रातों रात उसको सिपाही बना दिया जाए और फिर भी उसके जज्बे एहसार व कुर्बानी में कमी वाक़या ना हो, जब इस तरह के लश्कर हों कि रात के इबादत गुजार और दिन के शहसवार हों, और जब ज़रार रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे सिपाही हों, तो फिर नई तारीख़ रकम की जाती है, नई हिकमत अमली मुरतब की जाती है, नए जंगी मसूदे लिखे जाते हैं और फिर वही तारीख़ बनती है कि जिस तरह रूम और फास के ख़िलाफ़ उस वक्त के मुसलमानों ने रकम की थी। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अबू उबैदा बिन जुर्राह के माबैन गहरी मोहब्बत थी, और जब खालिद ने उनसे ये पूछा कि अब मेरे लिए अगला हुक्म क्या है, तो अबू उबैदा ने अगला हुक्म ये दिया कि आप मेरे नायब हैं और नायब की हैसियत से जंग की कमान आप संभालेंगे। यानी सैयदना उमर फ़ारूक के हुक्म की तामील भी हो गई और हज़रत अबू उबैदा ने जंगी हिकमत अमली और सुपा सलार की हैसियत से जो फ़ैसला किया वो मैदान जंग की सूरत हाल को सामने रखते हुए उम्मत के आला तरीन मफाद में भी था। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की माजूली से मुसलमानों को दुख व मलाल ज़रूर हुआ, लेकिन हज़रत उमर की पेश नज़र एक हिकमत थी और आपने बाद में उसकी वजाहत भी की कि लोगों को शायद ये ख्याल होने लगा था कि मुसलमानों को फ़तह खालिद की वजह से होती है और उनका अल्लाह पर तवक्ल व यकीन कमज़ोर पड़ रहा था, इसलिए उन्होंने ये कदम उठाया, वरना उनके दिल में ज़ाती तौर पर हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए कोई बुराई या बदगुमानी नहीं थी। उनके माबैन जो मामलात होते अल्लाह के दीन के लिए होते, ना कि ज़ाती बुग़्ज़ व अनाद की बिना पर मबनी, और कभी कोई ऐसा इख्तलाफ ना हुआ कि जिससे कोई फितना या फसाद का अंदेशा होता। दोनों ही हज़रात करिश्माती शख्सियत के मालिक थे और अपनी अपनी जगह उम्मत की मजबूत चट्टानें। दमिश्क फ़तह होने के बाद अब बाज़ंतीनी हुक्मरान हरकल को ये यकीन हो चुका था कि मुल्क शाम उनके हाथ से निकलने वाला है। अब उनके दिल में मुसलमानों की ऐसी दहशत व हैबत घर कर गई थी कि वो अरब के जिनको कुछ अरसा पहले तक वो सिर्फ माल व दौलत के लालच से ख़रीद कर या डरा धमका कर भगा दिया करते थे, अब हालात ये थे कि उनकी अपनी सल्तनत का सबसे ज़रख़ेज़ सूबा उन्हीं अरबों के हाथ में जाने वाला था। लेकिन कुस्तंतुनिया में रूमी बाज़ंतीनी सल्तनत अब भी पूरे शान व शौकत के साथ अपनी जगह कायम थी। तमाम ईसाई दुनिया और बाज़ंतीनी सल्तनत में ऐलान जंग कर दिया गया और दुनिया के हर कोने से ईसाई लश्कर शाम पहुंचना शुरू हो गए। यह तारीख़ की पहली बाकायदा सलीबी जंग की तैयारी थी। अब बैतुल मक़दस ख़तरे में था कि जो ईसाई दुनिया के लिए भी इंतहाई मुतबर्रक जगह है। उनको ये मालूम था कि अगर मुसलमानों ने दमिश्क पर कब्ज़ा कर लिया तो जल्द ही बैतुल मक़दस भी उनके कब्ज़े में होगा। इस तरह हरकल ने एक आम जंग का ऐलान कर दिया और एक बहुत बड़ा लश्कर जरार तैयार किया गया कि जो तकरीबन 2.5 लाख कील कांटे से लेस सुपा पर मुश्तमिल था। इस जंग को तारीख़ जंग यरमूक के नाम से याद करती है।
بالا شبہ آج کی مرتب شدہ جدید انسانی تاریخ کی بنیاد جنگ یرموک سے ہی پڑتی ہے۔ اگر جنگ یرموک میں بازنطینی ریاست اور صلیبی جنگجو کے جو پوری دنیا سے اکٹھے ہو کر مسلمانوں کے خلاف صف آرا ہوئے تھے کامیاب ہو جاتے تو ان کا اگلا ہدف یقینی طور پر مدینہ کی اسلامی ریاست ہوتی، اور یہ بات مسلمان بخوبی جانتے تھے۔ جنگ یرموک کی یہ لڑائی اسلامی ریاست کے لیے بھی بقا کا سوال تھی، لہٰذا جب جنگ یرموک میں غیر مسلموں نے اپنے آپ کو متحد کرنا شروع کیا تو مدینہ تک کے مسلمان بے چین ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تمام مسلمان علاقوں سے مجاہدین طلب کر کے یرموک کی جانب روانہ کیے۔ ان مجاہدین کی قیادت حضرت ابو عبیدہ کے کہنے پر حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے سنبھال لی تھی۔ دوسری جانب صلیبیوں کو بھی معلوم تھا کہ اگر جنگ یرموک میں ان کو شکست ہوتی ہے تو پھر شام کا پورا صوبہ اور بیت المقدس کا شہر بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور اس کے بعد صرف مصر ہی ان کے پاس باقی بچے گا۔ شام پر وہ اپنا کنٹرول تقریباً کھو چکے تھے۔ جنگ یرموک ہی اب ان کی آخری امید تھی، اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے بھی ایک فیصلہ کن جنگ کے لیے اتنا بڑا لشکر تیار کیا۔ دریائے یرموک کے کنارے لڑی جانے والی اس جنگ نے تاریخ کا دھارا بدل کر رکھ دیا۔ رومیوں کو اپنی تعداد و عسکری قوت پر اتنا غرور گھمنڈ تھا کہ انہوں نے جنگی حکمت عملی کے حوالے سے ایک فاش غلطی کر ڈالی۔ انہوں نے پڑاؤ کے لیے یرموک کے میدان کا انتخاب کیا کہ جس کے 3 اطراف میں دریا تھے، جبکہ صرف ایک طرف میدان تھا۔ وہاں مسلمان فوج نے آ کر اپنا پڑاؤ ڈال لیا۔ اس کے علاوہ خشکی کا صرف ایک چھوٹا سا راستہ تھا کہ جو رومی فوج کی پشت کی جانب تھا۔ رومیوں کا خیال تھا کہ 2.5 لاکھ کے لشکر کے ساتھ 40,000 مسلمانوں کا مقابلہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں، اور ان کی نظر میں شکست اور پسپائی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ لیکن حضرت خالد رضی اللہ عنہ کی جنگی حکمت عملی اس قدر عمدہ اور جدید تھی کہ اس وقت کے مروجہ اصول اور قوانین اس جنگی ذہانت کو سمجھنے سے قاصر تھے۔ ظاہراً 40,000 کی فوج 2.5 لاکھ کے لشکر کو شکست نہیں دے سکتی، اور یہی وہ عددی برتری کا تکبر ہے کہ جو بڑی بڑی فوجوں کو چھوٹی فوجوں سے مقابلے کے وقت ہوتا ہے۔ مسلمانوں نے یرموک کی طرف روانگی سے پہلے ایک حیرت انگیز کام کیا کہ جس کی تاریخ انسانی میں مثال نہیں ملتی۔ چونکہ جنگ یرموک کے لیے تمام علاقوں سے مسلمانوں کو جمع کیا گیا تھا، لہٰذا مسلمانوں نے اس وقت یہ محسوس کیا کہ اب وہ شاید ان تمام علاقوں کی حفاظت نہ کر سکیں کہ جو اس سے پہلے شام میں فتح کر چکے تھے۔ لہٰذا انہوں نے حمص کے عیسائیوں کو یہ کہہ کر جزیہ واپس کر دیا کہ ہم آپ کی حفاظت نہیں کر پائیں گے، اور معاہدے کے تحت لی گئی رقم واپس لوٹا دی گئی۔ آج تک تاریخ انسانیت میں ایسا نہیں ہوا کہ ایک فاتح قوم مفتوح قوم کے غریب اور مسکین لوگوں کے ساتھ اس قدر غیرت اور عزت کا برتاؤ کرے۔ حمص کے عیسائی مسلمانوں کے اخلاق اور کردار سے اتنے متاثر ہوئے کہ دعا کرنے لگے کہ مسلمان جلد فتح یاب ہو کر واپس لوٹیں۔ یہ واقعہ یقیناً مسلمانوں کے عظیم اخلاقی کردار کی ایک زندہ تصویر ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو حوصلہ افزائی کے لیے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔